करके थक चुके कि इस मैयत पर जब हम आते हैं हमें अपने ख़वातीन को भेजने की क्या ज़रूरत है। आप समझिए इस बात को, हमें अपनी ख़वातीन को ऐसी जगह भेजने की क्या ज़रूरत है। औरत की आवाज़ को भी पर्दा कहा गया है, औरत की आवाज़ को भी पर्दा कहा गया है। और हमारे जनाजों में क्या कहते हैं जनाबे वाला, मर्दों से ज़्यादा हमारे औरतों की भीड़ लगी रहती है। हमारी ख़वातीन जनाजे में सबसे ज़्यादा आती हैं। अब उनका काम क्या है जनाजे में? क्यों आप खुद जो है गुनहगार हो रहे हो कि अपनी बेटी को, अपनी अहलिया को वहाँ पर भेज के और वो 10 लोगों के सामने रोए। बताओ, उसका रोना जब पर्दा था, जब वो खिलाफ शरआ काम कर रही है, आप सवाब पा रहे हो या अजाब पा रहे हो? अजाब पा रहे हैं आप। तो ये चीज़ें हमें कौन सिखाएगा? तौबा नऊज़ बिल्लाह। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबियों का दरवाज़ा हमें बंद हो चुका है। ये उलमा किराम, अल उलमा वरसतुल अंबिया, ये उलमा ये अंबिया के वारिस होते हैं। ये उलमा आपको हमेशा कहते रहते कि आप अपनी ख़वातीन को जनाजों में मत भेजा करो, मत भेजा करो जनाजों में। ये औरत, ये पर्दा है, पर्दे में रखने की चीज़ है। लेकिन हमने क्या किया है, हम जनाजों में बड़ी भीड़ होती है, याद रखना। और यहाँ पर अभी हमने देखा, यहाँ पर ठीक है मोहब्बत है, मैं मानता हूँ, लेकिन कभी ऐसी मोहब्बत ना हो जाए कि अल्लाह ताला हमें सवाब के बजाय अजाब में मुब्तला कर दें। हमारी ख़वातीन का इतना ज़ोर से रोना कि गैर महरम उसकी आवाज़ को सुन रहा है, तो ये याद रखना, हदीस पाक में आता है ऐसी औरत जन्नत तो बहुत दूर की बात है, बल्कि जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघ सकेगी। अस्तग़फिरुल्लाह। जन्नत की खुशबू भी वो औरत सूंघ नहीं पाएगी जो औरत इतनी जोर से रोए कि गैर मुहर्रम उसकी आवाज़ को सुने। लिहाजा इस बात पर भी हम बारहा कह चुके, हमारा काम है आपके सामने शरीयत का मसला बयान करना और अमल आपका काम है। अल्लाह ताला ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अनफुसकुम व अहलिकुम नारा वक़ूदुहा अन्नास वल हिजारा, कि ईमान वालों डरो उस आग से, बचाओ अपने अहल व अयाल को बचाओ, अपने घर वालों को बचाओ जहन्नम की आग से। जहन्नम की आग हमने बड़ा आसान समझा है कि जहन्नम हम कह देते हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं जहन्नम इतनी ख़तरनाक है कि कहा गया, हदीस पाक में आया है कि जहन्नमी को जो सबसे हल्का अजाब दिया जाएगा ना, उसके पाँव में आग का जूता रखा जाएगा, उसके पाँव में आग का जूता रखा जाएगा। और उस आग की इतनी तपिश होगी कि जूता तो पाँव में लगेगा, लेकिन दिमाग और आंतड़ियाँ इस तरीके से उगलेंगी जिस तरीके से एक हांडी के अंदर अंडे या गोश्त उबलता है, इसी तरीके से हमारा दिमाग वहां पर उबलेगा। सुभान अल्लाह। इतना सख्त जहन्नम का अजाब है। फिर कब हम जो है इस जहन्नम से आज़ादी मांगेंगे, कब हम जहन्नम से रिहा होने की कोशिश करेंगे? अल्लाह ताला से मुआफ़ी मांगो, अल्लाह ताला से जो है अल्लाह ताला की बारगाह में रो रो के दुआएं करो, मौला तू हमें मुआफ़ कर दे, तू हमें बख्श दे। ये हुई ये बात की ये औरतों को जनाजे में भेजना, मैंने आपको बता दिया ये गैर शरअ काम है। आप किसी भी आलिम से पूछ सकते हैं, आप अपनी औरतों को वहां पर भेज रहे हैं, ये आपका सवाब नहीं बल्कि अजाब है आप पर। दूसरी बात, हमारे इस इलाके में ये बात भी अब आप जहन नशी करें, हमारे इलाके में होता क्या है कि हम जो है चौथा रखते हैं, तीजा चौथा रखते हैं, 15वां रखते हैं, 40वां रखते हैं। ठीक है, आप अच्छी बात करते, चौथा रखे, 15वां रखे, 40वां रखे, लेकिन एक बात आप जहन में बिठाओ, जब हम चौथा करते हैं, इतना खर्चा करते हैं, उस खर्चे में हम किन लोगों को बुलाते हैं? उस खर्चे में और उस नियाज में जो खाने वाले लोग होते हैं वो कौन लोग होते हैं? मैं होता हूँ, बड़े बड़े लोग होते हैं, सेठ होते हैं उस जनाजे में खाने वाले, जबकि वो खाना यतीमों को पहुंचना चाहिए था, गरीबों को पहुंचना चाहिए था, मिस्कीनों को वो खाना पहुंचना चाहिए था। और जाने के बाद जो क्या कहते हैं जनाबे वाला, वहां पर गए, कम से कम इतना तो करो, हम खाने के लिए जाते, पेट भरने के लिए जाते, वो खाना तो हमें घर में भी मिल सकता है, शादी में भी मिल सकता है। कम से कम मैयत का ये हक होता है, जाकर आप उसे ईसाल सवाब के लिए 100 कलीमा पढ़ के उसे ईसाल कर दो, जाके कुरान पाक की जो है चंद आयत करीमा या कुरान पाक का एक पारा पढ़कर उसको ईसाल कर दो। ये आपके साथ जो है मैयत की मोहब्बत हो सकती है। ये मोहब्बत नहीं होती कि जाकर वहां पर खाना खा के वापस आ गए।
اگر واقعی آپ چاہتے ہیں کہ ثواب پہنچانا، ثواب پہنچانے کا طریقہ یہی ہے کہ جا کر وہاں پر کچھ پڑھ کے اس میت کو انسال کر دو، تب جا کر اللہ تبارک و تعالی ہمارا وہاں پر جانا قبول فرمائے گا۔ ان باتوں پر عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ اب یہ بیچارے، ہم چند دن پہلے ہم ان سے ملاقات کے لیے آئے تھے، آخر اس دنیا سے چلے گئے، دنیا چھوڑ کر چلے گئے۔ ہم نے بتایا تھا کہ شب برات میں سب لوگوں کے نام لکھے جاتے ہیں، غالباً ان کا پچھلے سال لکھا ہوا ہوگا کہ شب برات جو گزشتہ کل دن شب برات تھی، لیکن ایک دن ان کو اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے مہلت بخشی تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں زندگی دی تھی، اور آج اس دنیا فانی سے کوچ کر گئے، آج اس دنیا سے چلے گئے۔ یاد رکھنا، کسی نے اس دنیا میں نہیں رہنا ہے، سب نے یہ دنیا چھوڑ کر جانا ہے۔ ہم نمازوں کی پابندی کیا کریں، ہم نمازیں پڑھا کریں۔ نماز چھوڑ کر جنازے میں شرکت کرنا، آپ جا کر کسی سے بھی پوچھو، یہ آپ کے لیے ثواب نہیں ہو سکتا ہے، یہ آپ کے لیے کارآمد نہیں ہو سکتا ہے۔ فرض عین کو چھوڑ کر اور فرض کفایہ میں شریک ہو رہے ہیں۔ آج ہمارا جنابے والا ماحول بن چکا ہے۔ آج آپ یہ دیکھ نہیں رہے ہیں، خشک سالی ہے، اللہ تبارک و تعالی ہم پر نظر کرم نہیں فرما رہا ہے۔ یہ کچھ اور نہیں ہے بلکہ ہمارے گناہوں کی وجہ سے یہ عذاب ہم پر نازل ہو رہا ہے۔ یہ گناہوں کی وجہ سے ہم پر عذاب ہے کہ اللہ تبارک و تعالی رحمتیں نہیں فرما رہا ہے، بارش نازل نہیں فرما رہا ہے۔ عہد کر لو آج کے بعد اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سچے دل کے ساتھ توبہ کرے، اللہ تعالیٰ کا خوف رکھے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف جب دل میں بسائیں گے، انشاءاللہ اس دنیا میں آنا یہ بھی کامیاب ہوگا، اور جب اس دنیا سے چلے جائیں گے اور آخرت میں بھی رہنا ہمارے لیے کامیاب اور کامران رہے گا۔ آج کوشش کریں انشاءاللہ آج کے بعد جو ہے ہم جنازوں میں عورتوں کو نہ بھیجا کریں۔ کیوں بھیج رہے ہیں بھائی؟ عورتوں کو کام ہی کیا ہے جنازے میں؟ نہ تو وہ جنازہ پڑھیں گی، نہ وہ جنازے کی صف میں شامل ہوں گے۔ ان کا کام ہے گھر میں، عورت پردے کی چیز ہے، پردے میں رکھنے کی چیز ہے، اور ہم جو ہے جنازوں میں انہیں دعوت دیتے ہیں۔ ان سے بچیے۔ یہ اگر آج نہیں بچیں گے، یاد رکھنا کل قیامت کے دن پچھتاؤ گے، کاش دنیا میں رہ کر ہم نے ان علماء کی باتوں پر، ان مولویوں کی باتوں پر، اماموں کی باتوں پر عمل کیا ہوتا، لیکن اس وقت پچھتانا ہمیں کام نہیں آئے گا، اس وقت پچھتانا ہمیں کام نہیں آئے گا۔ عہد کر لو انشاءاللہ آج کے بعد ہم پابندی کے ساتھ نمازوں کی پابندی بھی کریں گے۔ حدیث پاک میں آتا ہے، من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر، جو انسان جان بوجھ کر ایک نماز چھوڑتا ہے گویا کہ وہ کفر کرتا ہے، گویا کہ وہ کفر کرتا ہے جو جان بوجھ کر ایک نماز چھوڑتا ہے۔ ہماری نمازوں کا حال کیا ہو چکا ہے؟ اگر خود نماز پڑھتے ہیں لیکن اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم نہیں دیتے، اپنے گھر والوں کو نماز کا درس نہیں دیتے ہیں، تو کیا مرنا نہیں ہے جس وقت ہمارے سامنے جنازہ ہے؟ اسی طریقے سے ایک دن ہمیں بھی سامنے رکھا جائے گا اور جنازہ پڑھا جائے گا۔ ایک ایسا دن ہے، کس کو پتا ہے کہ کیا میری موت کب آئے گی؟ لہذا ہمیشہ جو ہے الرٹ رہنا چاہیے، نمازوں کی پابندی کرنی چاہیے، ایمانداری کے ساتھ کام کرنا چاہیے، حق اور سچ کی بات کرنی چاہیے۔ کبھی ایسا نہ ہو جھوٹ بول کر ہم زندگی گزارے، چوری ڈکیتی کر کر ہم زندگی گزارے، اور پھر اللہ کے یہاں پوچھ ہوگی، اس وقت پھر کیا کرو گے؟ اس وقت پچھتاؤ گے، لیکن اس وقت کا پچھتانا کام نہیں آئے گا۔ اس مال کے بارے میں، اولاد کے بارے میں اللہ تعالی ہم سے پوچھے گا، مال دیا میں نے تجھے، تو نے کہاں سے لایا اور کہاں خرچ کیا؟ لیکن یاد رکھنا، یہ مال اگر صحیح راستے پر، صحیح معنوں پر خرچ کیا ہوگا تو تب اللہ تعالیٰ کی اللہ تعالیٰ کا جو یہ دیا ہوا مال ہے، یہ رحمت کے زمرے میں ہے، ورنہ زحمت کے زمرے میں آ جائے گا اگر اس مال کو ہم غلط چیزوں پر جو ہے خرچ کریں گے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے، اللہ پاک ہم سب کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک